बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ। महंगाई पर दर्जन भर से जायद नोटिस लेने वाले मेरे मोहतरम प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब आज खुद ये पूछ रहे थे कि भाई लोग उनसे पूछते हैं कि नया पाकिस्तान किधर है, तो मैं आज उन लोगों को बताना चाहता हूं कि तमाम चोरों का इत्तेहाद देख लें और उनके लटके हुए मुंह देख लें तो लोगों को इसका जवाब मिल जाएगा कि नया पाकिस्तान कहां है, इनकलाब आ चुका है। मेरे प्राइम मिनिस्टर ने आज मुझे यह भी बताया कि वो फॉरेन फंडिंग के मामले को कैसे देखते हैं। मेरे मोहतरम प्राइम मिनिस्टर ने आज फॉरेन फंडिंग के हवाले से जवाबी इल्जाम धर दिया। मेरे प्राइम मिनिस्टर ने आज मुझे यह भी बताया कि वो अच्छे तरीके से जानते हैं कि ऑपोजिशन जमातें किन ममालिक से फंड लेती आई हैं, वो उन ममालिक के नाम जानते हैं, लेकिन क्योंकि बहैसियत वजीर आजम वो उन ममालिक का नाम नहीं ले सकते। अगर मैं अपने वजीर आजम के इस बयान को समझूं, गहराई में जाऊं, तो कहीं ना कहीं वो शायद पाकिस्तान के दोस्त ममालिक का ही जिक्र कर रहे होंगे, क्योंकि अगर वो दोस्त ममालिक ना होते, अगर वो ममालिक जिनके साथ पाकिस्तान के अच्छे ताल्लुकात ना होते, तो वजीर आजम उनका धड़ल्ले से नाम ले लेते। बिल्कुल वैसे जैसे ऑपोजिशन ने ये पिक्चर क्रिएट की, ये इल्जाम लगाया फॉरेन फंडिंग के मामले पे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भारत और इसराइल से फंडिंग होती है। मेरे मोहतरम प्राइम मिनिस्टर ने आज ये भी बताया कि वो ऑपोजिशन के शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने फॉरेन फंडिंग के पीछे लग करके इस केस को हाईलाइट किया, लिहाजा वो भी चाहते हैं कि फॉरेन फंडिंग केस की जो समाअत है उसकी नशरियात लाइव दिखाई जाए। तो सवाल ये पैदा होता है कि अगर प्राइम मिनिस्टर भी चाहते हैं कि लाइव नशरियात दिखाई जाए, फॉरेन फंडिंग की समाअत लाइव हो, अगर ऑपोजिशन भी ये मांग कर रही है कि रोजाना की बुनियाद पर समाअत हो और फॉरेन फंडिंग का मामला जल्द अज जल्द निपटाया जाए, तो फिर पिछले 6 सालों से ये मामला ज़ेरे इल्तवा क्यों है? अगर प्राइम मिनिस्टर की भी यही मांग और ये डिजायर है, ये ख्वाहिश है कि लाइव दिखाई जाए समाअत फॉरेन फंडिंग की, तो फिर इस पर अमल क्यों नहीं किया जा रहा? बहुत से ऐसे मामला हैं जिनके ऊपर हम आज बहस करेंगे। बड़ा प्रेस्टीजियस सीनियर पैनल मेरे साथ मौजूद है, मुझे ज्वाइन कर रहे हैं एज पर द प्रोटोकॉल। मैं अनाउंस करूंगी अपने आज के गेस्ट को। मुराद राज साहब ज्वाइन कर रहे हैं, हमें वजीर तालीम है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, हुकूमती बेंचेस पर हैं। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद मुराद राज साहब। आप अंधेरे में क्यों चले गए हैं? आपने तो रोशनियां फैलानी है हर जगह। आई थिंक यू नीड टू सेट योर फ्रेम। आप हुकूमत है पंजाब की, क्या पंजाब हुकूमत तो नहीं अंधेरे में चलेगी लाइव शो में? आई नीड टू चेक व्हाट्स हैपनिंग विद मुराद राज साहब। मुराद राज साहब, इट्स टू डार्क। और आसिफ करमानी साहब ने मुझे ज्वाइन किया हुआ है, पीएमएलएन से उनका ताल्लुक है। बहुत बहुत शुक्रिया सर ज्वाइन करने के लिए। ऑपोजिशन बेंचेस पर है। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं जी चौधरी मंजूर साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है। तीनों मेहमानों को मैं खुशामदीद कहूंगी, बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। मुराद राज साहब, मैं आपसे पहला सवाल रखना चाहूंगी। सर, आज प्राइम मिनिस्टर मेरे शुक्रिया अदा कर रहे थे ऑपोजिशन का फॉरेन फंडिंग केस की, जिस तरीके से उसको हाईलाइट किया, जिस तरीके से ऑपोजिशन उनके पीछे पड़ गई है। लेकिन मुराद रईस साहब, मुझे ये बताइए, राज साहब के जो इल्तवा है वो क्यों हो रहा है? मैं आपको ये जरूर बताना चाहूंगी कि ये जो पूरा मामला है ये ऑपोजिशन ने नहीं, इमरान खान साहब के देरीना दोस्त, आप लोगों के पुराने कॉलीग, फाउंडर मेंबर ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अकबर एस बाबर साहब ने उठाया है। जी मुराद साहब। ओके, आई थिंक सो वी नीड टू फिक्स इट। आसिफ करमानी साहब, आपके पास सीधा होंगे। आज आपने सुना ही होगा प्राइम मिनिस्टर साहब जिस तरह से कह रहे हैं कि तमाम चोरों का इत्तेहाद देख लें, उनके लटके हुए मुंह देख लें, आपको पता चल जाएगा कि इनकलाब आ गया। तो इनकलाब तो आ चुका है आसिफ करमानी साहब पाकिस्तान में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी बिल्कुल, वज़ीर आज़म साहब ने दुरुस्त फरमाया, इनकलाब वाकई आया है। चूँकि जिस ऐनक से वो देखते हैं उनको सब हरा ही हरा नज़र आ रहा है। और सूरत हाल ये है कि पिछले 2.5 सालों में इन्होंने गरीब को गरीब तर कर दिया और अमीर को अमीर तर, बल्कि चंद अमीर तरीन लोगों को मज़ीद अमीर कर दिया। और जिस तरह बेदर्दी के साथ यहाँ चीनी, आटा, पेट्रोल, दवाइयाँ और ये हाल ही में LNG और फिर ये ब्रॉड शीट के मामले में जिस तरह अवाम का खून किया गया, अवाम के टैक्स मनी को जिस तरह इन्होंने उड़ा दिया, तो इस पर तो वाकई उनको दाद देनी चाहिए कि ऐसा इनकलाब तो चश्मे फल्क ने कहीं दुनिया में पहले नहीं देखा कि जहां तब्दीली का दावा करने वाले ने आके और गरीबों को, वो कहते थे ना कि हम तो गरीबों को उठा देंगे, वाकई उन्होंने इस मुल्क से गरीब को उठा दिया है। और जो मुतवस्सत तबका था, मिडिल क्लास थी, उसका बिल्कुल सफाया कर दिया गया है। और जो लोग
اس ملک میں غریبوں کے لیے مہنگائی کا باعث بنے، جنہوں نے چینی کی، آٹے کی ڈکیتیاں کی، جن کے خلاف رپورٹس بھی آ گئیں، ان کے خلاف بھی کوئی ایکشن نہیں لیا گیا، اور ان کے دائیں بائیں پرائم منسٹر صاحب کے وہی چور وہی ڈاکو بیٹھے ہیں۔ یہ دوسروں کو چور کہتے ہیں لیکن چور تو ان کی خود بغل میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ اور اب حال ہی میں دیکھیے کہ جیسے آپ نے ابھی بات کی کہ دوست ممالک کا، وہ کہتے ہیں میں نام نہیں لوں گا، میرا یہ سوال ہے کہ اب دوست رہ کون گیا ہے ہمارا اس دنیا میں؟ یعنی آپ نے جو اپنے ہمارے قابل اعتماد جو ٹیسٹڈ لوگ تھے، دوست تھے، ممالک تھے، آپ نے تو ان کو بھی ناراض کر لیا۔ آپ کی خارجہ پالیسی ناکام ہو گئی، آپ نے عوام کو جو ریلیف دینا تھا، جو آپ نے عوام کو اس میں تبدیلی لانی تھی، وہ تو بڑی مہنگی پڑی ہے، اور صرف جو آپ کا ایک احتساب کا نعرہ تھا وہ تو دم توڑ چکا ہے۔ جس طرح احتساب کا حشر ہوا ہے اور جس طرح یک طرفہ احتساب کیا گیا اپوزیشن کا کہ ثبوت ہے نہیں اور اریسٹ کر لیا جاتا ہے، ریمانڈ لے لیے جاتے ہیں عدالتوں سے احتساب سے، اور اس کے بعد ایک لامتناہی سلسلہ ہے کہ نہ آج تک کوئی ثبوت اپوزیشن کے، خصوصاً جو نواز شریف صاحب کی فیملی کا احتساب کیا جا رہا ہے۔ اور سب سے بڑی بات کہ جو یہ جج صاحب فوت ہو گئے، ارشد ملک، اللہ ان کی مغفرت فرمائے، ان کی کنفیشنل سٹیٹمنٹ کے بعد تو کوئی احتساب کی گنجائش ہی نہیں رہتی ہے۔ انہوں نے تو احتساب کا غبارہ تھا جون صاحب، وہ پھٹ گیا، اور ان کا تو بیانیہ جون صاحب تو دفن کر گیا ارشد ملک کا بیان۔ کرمانی صاحب اسی چیز کو تو وہ انقلاب کہہ رہے ہیں۔ میں واپس آؤں گی، وہ جو پنجاب حکومت ہے وہ اندھیرے سے باہر آ گئی ہے، روشنی میں آ گئی ہے۔ مراد راز صاحب، ویلکم ٹو دی شو، ویلکم بیک۔ آئی ایم گلیڈ کہ آئی کین سی یو کلیئرلی ناؤ اینڈ آئی ہوپ سو کہ آپ نے کرمانی صاحب کی گفتگو سنی ہوگی۔ میں اسی کو آگے لے کر جاؤں گی۔ سر، خان صاحب نے شکریہ ادا کیا اپوزیشن کا، میں تھوڑا سا فیکٹ چیک کر لوں، یا وہ اکبر ایس بابر کا شکریہ ادا نہیں کرنا چاہتے ہوں گے، یا وہ جوش خطابت میں بھول گئے ہوں گے۔ میں بتا دیتی ہوں، یہ معاملہ فورن فنڈنگ کا اپوزیشن نے تو اپنی کنوینئنس پہ جو اٹھایا سو اٹھایا، لیکن ایکچولی اس کے پائنیئر وہی ہیں جنہوں نے پی ٹی آئی کی بنیاد رکھی۔ آپ کے دیرینہ دوست، آپ لوگوں کے دیرینہ ساتھی اکبر ایس بابر صاحب، تو شکریہ ادا آپ غلط لوگوں کا تو نہیں کر رہے؟ یو نیڈ ٹو تھینک اکبر ایس بابر فار فارن فنڈنگ کیس۔ دیکھیں، میں بینش آپ کو بتاؤں اس کے اندر کہ جس نے بھی کیس کیا، میرے خیال سے سب کے جو فنڈنگ کے سورسز ہیں وہ سب کے سامنے آنے چاہیے۔ It is not just PTI. I think it should be everyone. باقی پارٹیز نے کہاں سے کیے، ہم تو کہہ رہے ہیں بالکل جو فیصلہ آنا چاہیے لائیو آنا چاہیے، جس طرح پرائم منسٹر نے کہا، اور سب کو پتہ لگنا چاہیے۔ اگر کسی نے بھی اس میں کوئی چوری کی ہے، کوئی میلیفائڈ کام کیا ہے، سب کے سامنے آنا چاہیے۔ اور اسی طرح جس طرح پاکستان تحریک انصاف کا ہو رہا ہے، پی ایم ایل این کا بھی پتہ لگنا چاہیے کہ ان کے پیسے کہاں سے آئے، پیپلز پارٹی کے بھی پتہ لگنا چاہیے کہاں سے، کیونکہ سب کی فورن فنڈنگ ہوئی ہے، صرف پی ٹی آئی میں فورن فنڈنگ نہیں آئی۔ یہ تو پہلی دفعہ آپ کو دکھایا گیا ہے کہ فورن فنڈنگ کس طرح کی جاتی ہے۔ پی ٹی آئی واز دا فرسٹ پارٹی، اور آپ کو بتایا گیا کہ کس طرح لوگوں سے ڈونیشنز ایک ڈنر ہوسٹ کیے جاتے ہیں، کس طرح کیا جاتا ہے، اور لوگوں کی لسٹ رکھی جاتی ہے، لوگوں کی ایک پورا ڈیٹا رکھا جاتا ہے، کن کن لوگوں سے کیا کیا اماؤنٹس آئیں، سب چیزیں۔ ہم دیکھتے ہیں نا کہ اگر یہ بھی 40,000 نام نکال سکیں گے کہ نہیں، کہ 40,000 نام لوگوں نے کتنی ڈونیشن کہاں سے دی اور کس طرح دی۔ سو وی ول لائک ٹو سی دیٹ از ویل کہ ان کے کتنے نام نکلتے ہیں ڈونرز کے اور ہمارے کتنے نکلتے ہیں۔ تو سر 6 سال سے معاملہ التوا میں کیوں ہے؟ اس کا جواب دے دیجیے۔ میں ذرا چودھری منظور صاحب سے بھی پوچھ لوں، فارن فنڈنگ کے اوپر پاکستان پیپلز پارٹی کیا حساب دینے کے لیے تیار ہے؟ بتائیے کہ 6 سال اٹس اے لانگ گیپ۔ دیکھیں، دس از ان دا ٹرائبیونل، اب الیکشن کمیشن کے پاس ہے، اینڈ دا تھنگ از کہ وین ایور دے آر ولنگ ٹو اناؤنس اٹ، جب بھی انہوں نے کرنا ہے کریں۔ ہم نے کسی نے ان کے اوپر پریشر نہیں ڈالا ہوا، سب چیزیں جو ہیں پچھلی حکومتوں کے ٹائم سے چل رہی ہیں، سو اس لیے ہم نے تو کسی میں نہیں ڈالا ہوا پریشر۔ نہیں، آپ ریلیف لیتے رہے ہیں، آپ معاملے کو طول دیتے رہے ہیں، آپ ہائی کورٹ کے بار بار دروازے کھٹکھٹاتے رہے ہیں، یہ بھی اس فیکٹ کا حصہ ہے جو پچھلے 6 سال میں وفتن فوفتن ہوتا رہا ہے۔ آپ کہتے رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن تو یہ معاملہ سننے کا اختیار ہی نہیں رکھتا۔ مراد صاحب، مگر ناؤ آج آپ نے پرائم منسٹر کو سن لیا، پرائم منسٹر نے کہا ہے کہ اس کو لائیو ٹیلی کاسٹ ہونا چاہیے تاکہ سب کو پتہ لگ جائے کہ کیا ہو رہا ہے۔ ایوری ون شوڈ نو، جس نے میلیفائڈ کام کیا ہے وہ سامنے آنا چاہیے، جو ہمیشہ سے ہمارا ہمیشہ سے یہی موقف رہا ہے۔
ऑल राइट चौधरी मंजूर साहब, क्या आप हमारे मोहतरम प्राइम मिनिस्टर की बात की तायद करते हैं आज फॉरेन फंडिंग के मामले पर, जिस तरीके से उन्होंने जवाबी इल्जाम भी धरा और आवाज भी उठाई कि लाइव समाज जो है वो पूरी नशर होनी चाहिए? मैं थोड़ा इससे आगे जाना चाहूंगा। जी सर। न सिर्फ लाइव टेलीकास्ट होना चाहिए, बल्कि आज प्राइम मिनिस्टर को अगर याद नहीं रहा तो ये भी ऐलान फरमा देते कि सिर्फ 1 महीने के अंदर अंदर या 1 हफ्ते के अंदर अंदर इसका फैसला भी कर दिया तीनों जमातों का। मैं इनको ऑफर कर रहा हूँ, ये ऑफर पिछले 6 सालों में 6 बार ये हाई कोर्ट में गए इस केस को रोक दिया जाए। 6 साल के अंदर 7 साल के अंदर ये मुसलसल इनकार करते रहे कि हमारी कोई गैर कानूनी फंडिंग नहीं है। आज आकर इन्होंने जवाब जमा करवा दिया। जहाँ एजेंट की गलती, एजेंट कौन था? जो इमरान खान साहब ने अपने दस्तखतों से 2 कंपनियां बनाई और वो एजेंट मुकर्रर किए। तो कॉन्ट्रैक्ट लॉ के तहत पाकिस्तान के अंदर जब आप कोई अपना एजेंट मुकर्रर करते हैं तो एजेंट की गलती नहीं होती, आपकी अपनी गलती होती है, क्योंकि आप खुद अपनी विलिंगली उसको मुकर्रर करते हैं। दूसरी बात यह है कि जब पैसे आ रहे थे तब आपको नहीं पता था कि कहाँ से आ रहे, कैसे कैसे पैसे आ रहे। ये कहते 40,000, आप 40,000 को छोड़े और 4 अकाउंट्स की बात करें जिनमें से पैसे आए, उनकी बात नहीं करेंगे। और अगर ये फैसला करना चाहते हैं तो करें, मैं ऑफर कर रहा हूँ कि मुराद राज साहब एक्सेप्ट कर लें, 1 महीने के अंदर तीनों पार्टियों का फैसला कर दिया जाए। अब हमारे खिलाफ क्या निकाल कर लाए? अभी हम तो इंतजार कर रहे हैं ना कि वो उसका फैसला आ जाए इलेक्शन कमीशन का, और उसके बाद हम फारूक हबीब को नोटिस दें। इतना मजाक का खेल, एक अमेरिका के अंदर एक फॉर्म रजिस्टर है CCC, और वो बिनिश पता क्या है जी? वो है प्लास्टिक पेपर्स प्राइवेट लिमिटेड, जो प्लास्टिक की चीजों को रिसाइकल करती। उसको उठाकर कहते हैं कि ये पीपल्स पार्टी की फर्म है। अब उसका तो एक मजाका खेल जवाब है। हमने कहा कि आप हमें छोड़े, आप खुद गूगल करें। तो फिर आप लाइव टेलीकास्ट होने के इस मुतालबे, इस मांग में प्राइम मिनिस्टर के साथ हैं, लाइव राइट? टेलीकास्ट क्यों? जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट किसी केस की मदद से मुकर्रर कर ठीक है, ये लाइव टेलीकास्ट भी करे और डेली बेसिस पे कर दो। चलो ये मैं बिनिश एक चीज कहना चाहूंगा। जी जी, वेरी क्विकली, आई हैव टू गो फॉर अ ब्रेक, वेरी क्विकली। जी मुराद साहब। ठीक है, मैं बिनिश सिर्फ ये कहना चाह रहा हूं कि इन कंपनियों के नाम उसी तरह निकलते हैं जिस तरह इन दोनों पार्टीज के लोगों के अकाउंट्स निकलते हैं ना, ड्राइवरों के, नौकरों के, कुक्स के, तो पता नहीं होता कि पैसे आ रहे कहां से और जा रहे कहां से। सो इट्स द सेम थिंग कि कंपनियां वो प्लास्टिक की कह रहे हैं। अब मैं तो नहीं कुछ कह सकता कि क्या था उसमें क्या नहीं है, ऑब्वियसली वो सब चीजें सामने आएंगी, मगर जब ड्राइवरों के और कुकों के और खोखे वालों के अकाउंट्स में से अरबों रुपए निकलेंगे तो फिर इसी तरह होगा ना। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे होगा। फॉरेन फंडिंग मामले में भी कुछ इसी किस्म की सूरत हाल है। जैसे जहांगीर साहब तरीन के ड्राइवर और कुक के नाम से बिलियंस ऑफ रुपीज की ट्रांजैक्शन हुई, अभी तक के निकलने शुरू हो गए हैं ना, तो देखना क्या क्या निकल। ठीक है चौधरी साहब, मेरे साथ बने रहिए, मुझे ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद वापस आना है। तो आपके कॉलीग और आपके लिए कुछ खास है भी, आपको सुनवाऊंगी भी, और उस हवाले से फिर हम डिस्कशन को आगे भी लेके जाएंगे। आसिफ किरमानी साहब भी मेरे साथ बने हुए हैं, ऑब्वियसली मुराद राज साहब विल बी वेरी मच देयर, द पार्ट ऑफ द कन्वर्सेशन, विल बी बैक इन अ बिट। वेलकम बैक जी। आसिफ किरमानी साहब, मुराद राज साहब एंड चौधरी मंजूर साहब मेरे साथ बने हुए हैं। आसिफ किरमानी साहब, एक तो बड़ी लंबी ब्रेक हो गई, बिकॉज क्या करें, प्राइम मिनिस्टर जो हैं हमारे वो माशाल्लाह से वाना के दौरे पर हैं और वहां पर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे, और ये मैं अपडेट भी बता देती हूँ, शामिल भी कर लेती हूँ और सवाल भी आपके सामने रख देती हूँ। वाना जाकर के भी वो आप लोगों ने जो उनको टेंशन दी हुई ना PDM वाली, वो उसी की बात कर रहे थे, लेकिन वो लग रहा है कि बहुत रिलैक्स है, क्योंकि कह रहे हैं कि 500-500 रुपए देकर आप बंदों को लेकर आ रहे हैं और फिर भी PDM से कुछ नहीं हो रहा। तो अगर बंदे चाहिए तो मुझसे मांग ले, मैं भेज देता हूँ, आप क्यों 500-500 रुपए देकर के बंदे ला रहे हैं? ये वक्त आ गया आसिफ किरमानी साहब आप लोगों पर। मैं पहले इस बात का जवाब देने से पहले मैं फॉरेन फंडिंग पे एक बात करना चाहता हूं, जुमला, क्योंकि यहाँ भाई ने बात की है। दरअसल वज़ीर आज़म साहब ने जो एतराफ़ जुर्म किया, जिसमें उन्होंने मान लिया कि हाँ फॉरेन फंडिंग हुई है, और लेकिन उसका मलबा उन्होंने एजेंट पर डालने की कोशिश की, हालांकि एजेंट भी उन्हीं का नॉमिनेटेड था। उसमें गुजारिश ये है कि इस एतराफ़ जुर्म के बाद उन्होंने इलेक्शन कमीशन का जो काम है वो आसान कर दिया। जहाँ तक मेरे भाई ने ये ऑफ़र की है, बल्कि वज़ीर आज़म साहब ने भी चैलेंज की सूरत में ऑफ़र किया, मैं वो चैलेंज एज ए PMLN के वर्कर के कबूल करता हूँ कि ना सिर्फ इसकी लाइव कवरेज हो इस तमाम जमातों की, जिनके जमातों को आज इलेक्शन कमीशन ने और भी कुछ जमातों को नोटिस की हैं, तमाम की लाइव कवरेज हो,
डेली हो, इसमें मीडिया को भी बिठाया जाए, मीडिया के नुमाइंदे भी बैठे, और उसके बाद जो भी मुजरिम साबित हो, आधा तो एतराफ़ जुर्म तो कर लिया, मुजरिम तो इकबाली बयान दे दिया उन्होंने, उसको सजाएं भी फिर लाइव दी जाए, वो भी सारी कौम को दिखाया जाए कि किसने फॉरेन फंडिंग किया। जहां तक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की बात है, ना हमें किसी गैर मुल्की शहरी से हमने चंदा लिया, ना फॉरेन फंडिंग हुई। और एक मैं आपको अर्ज कर दूं कि फॉरेन फंडिंग जो है प्रोहिबिटेड फंडिंग, वो है क्या? इलेक्शन कमीशन का सेक्शन है 204, उसके मुताबिक ये है कि कोई भी गैर मुल्की कंपनी या गैर मुल्की शहरी जो है वो जो फंडिंग करता है दैट इज प्रोहिबिटेड। अच्छा, इसमें इनके ही अपना बानी रुकन इमरान खान साहब के एक पुराने बाएतमाद साथी, अपोजिशन ने नहीं किया था फॉरेन फंडिंग केस, अकबर एस बाबर साहब, उन्होंने बहुत संगीन दो नौयत के इल्जामात भी लगाए। कुछ ईमेल्स उन्होंने डिस्प्ले की हैं, शो की हैं, जो उन्होंने अलवी साहब और इमरान खान साहब के और उनके दरमियान एक्सचेंज हुई, जिसमें वो वार्न कर रहे हैं कि ये बड़ा एक फॉरेन फंडिंग का केस है, ये हमारे गले पड़ जाएगा, और उन्हें आगे से ये कहा जा रहा है कि इसको हशब कर दो, इस मामले को मत उठाओ, ये नुकसानदेह है। आखिरी बात, दूसरी चीज ये है कि जहां तक आपने बात की इसकी प्राइम मिनिस्टर साहब ने वाना में, तो सबसे पहले तो उन्हें चाहिए था कि कम से कम नून लीग को क्रेडिट ही देते, जिसने रद्दुल फसाद और ऑपरेशन ज़रबे अज़ब के जरिए इधर इन इलाकों में जहां कभी कोई जा नहीं पाता था वहां अमन बहाल किया और दहशत गर्दी के खिलाफ एक कामयाब जंग नवाज शरीफ और पाक फौज ने लड़ी। एंड नाउ कमिंग टू योर, के जो कहते हैं पैसे दे के लाया गया, दरअसल इमरान खान साहब को तजुर्बा है जहांगीर तरीन के जहाज़ों में जब वो बोरियां भर भर के नोटों की ले जाके और वफादारियां लोगों की तब्दील कराते रहे हैं, इसलिए वो अपना तजुर्बा बयान कर रहे थे। मैं इस पर कोई मुझे अचंभे की बात नहीं है कि ये ऑलरेडी वो प्रैक्टिस करते रहे हैं और उनको दूसरों में भी वही खामियां नजर आती हैं। मैं अपनी इस बात को कंक्लूड इस पर करूंगा कि इमरान खान साहब जिस तब्दीली का दावा करते थे, आज गरीब जो है उसका चूल्हा बुझ चुका है। आज गरीब बिजली का बिल नहीं दे पा रहा, सुई गैस का बिल नहीं दे पा रहा, और बड़े मसाइल है, महंगाई है, गुर्बत, बेरोजगारी, उसकी तरफ तवज्जो दें। ये जो उन्होंने एक सिलसिला शुरू किया हुआ अपोजिशन को एक दीवार से लगाने का, सबूत मिलता कोई नहीं, चाहे वो ब्रॉड शीट हो, चाहे वो नैब के जो अभी 2.5 साल से विच हंट हो रहा है, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हो रही है, सबूत मिल कोई नहीं रहा, सिर्फ प्रोपेगेंडा है। लेकिन चोर चोर चोर, भाई वो चोर फिर अच्छे थे जिनके दौर में लोगों को पेट्रोल, आटा, चीनी और 2 वक्त की इज्जत की रोटी मिलती थी। अब तो लोग अपने बच्चों को नहरों में फेंक रहे हैं, गुर्बत से, मुफलिसी से तंग आकर। इस तरफ भी कोई तवज्जो दें तो उनकी बड़ी मेहरबानी होगी। आ गया सर आपका पॉइंट। चौधरी मंजूर साहब, मैं पीटीआई से बिल्कुल कंक्लूडिंग कमेंट्स लूंगी, जरा मैं दूसरी ऑपोजिशन को भी सुन रहा हूं, मुराद राज साहब, जरा चौधरी साहब को भी सुन लीजिए। चौधरी मंजूर साहब, वेरी सॉरी टू से, अलाउ मी टू आस्क दिस विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, आसिफ अली जरदारी साहब बहुत बड़े सियासत के चैंपियन बनते हैं, मगर सियासत का चैंपियन क्या होता है ये अगर आपने सीखना है ना सर, प्लीज मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है, आप मतलब बड़े सीनियर है सियासत में, तो आप ये सीखे चौधरी बरादरान से। राइट बिफोर सेनेट इलेक्शन 20-20 साल पुराने नैब के केसेस रद्द, बंद हो चुके हैं, इतना बड़ा रिलीफ उनको दिया गया है। ये होती है सियासत। तो क्या कहेंगे इसके ऊपर? और उल्टा आप लोग के साथ क्या हुआ है कि आप ही के जो कॉलीग हैं सीएम सिंध, उनके खिलाफ जो है वो रेफरेंस दायर, उनके खिलाफ इंक्वायरी हो रही है। देखिए, मैं यही तो कह रहा हूँ कि ना सिर्फ इमरान खान साहब का चैलेंज एक्सेप्ट करती है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लाइव कवरेज की, ये नैब के मुकदमात की भी लाइव कवरेज और उसकी इन्वेस्टिगेशन की भी लाइव कवरेज दिखाई जाए, ताकि पाकिस्तान में सारे लोगों को पता चले कि असल हकीकत क्या है और नैब क्यों सोई हुई है बीआरटी पे, क्यों सोई हुई है उस पे खैबर बैंक पे, सुनामी 3 पे, मालम जब्बा पे, ये सारे केसेस क्यों नहीं खोल रही। फिर यहाँ पे इंक्वायरीज अगर देखें, चीनी का स्कैंडल, आटे का स्कैंडल, दवाइयों का स्कैंडल, ये तेल का स्कैंडल, गैस का स्कैंडल, इन सब पे किधर है नैब, क्या कर रही है? हुकूमत के जितने इत्तेहादी हैं सब पे कोई बताएं केसेस हैं, जो चल रहे थे वो भी बंद हो गए, क्या ये हिसाब है? तो हम तो इनका चैलेंज कबूल करते हैं, हमने उनसे सीखना क्या है वो तो फिर ये बात अया होगी कि इस मुल्क में जो नैब है ये सियासी इंजीनियरिंग का सबसे बड़ा इदारा है, इसके जरिए पार्टियां बनाई जाती हैं, इसके जरिए पार्टियां तोड़ी जाती हैं, और अगर ये आज है और नहीं बदला जाएगा तो ये कल को इनके गले भी पड़ना है।
یہی سب کچھ پڑھنا ہے. جیسے ہم نے میاں صاحب کو نہیں تو اگر انہی کے گلے میں پڑھنا ہے چودھری صاحب تو پھر آپ بدلنا کیوں چاہتے ہیں؟ کیوں کین ہے پڑھنے دیں ان کے گلے پہ؟ آپ لوگ کے ساتھ تو جو ہونا تھا وہ تو ہو گیا. بدلنا ہم بدلنے سے مراد یہ تو نہیں کہ اس کو بند کرنا چاہتے. ہم اس کو اور نون لیگ سر سوری میں ایڈ کرنا چاہتی ہوں، نون لیگ یہ کہہ بھی چکی ہے کہ اب ہم نہیں بدلیں گے کیونکہ اب انہوں نے بھگتنا ہے. نہیں، میری اگلی بات سن لینا. ہم جی، ایک ایسا ضرور. ادارہ چاہتے ہیں جو اس ملک میں ججز کا، جنرلز کا، جرنلسٹوں کا، سیاستدانوں کا، بیوروکریٹس کا، ہر کسی کا احتساب کر سکے. ایک ہی چھت تلے، اس میں کوئی مقدس گائے نہ ہو. یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا پوائنٹ آف ویو ہے. تو اس میں کون سی بات غلط ہے؟ رہی بات یہ کہ آپ اگر نیب اپنے کیسز کو پروو نہیں کر پا رہی عدالتوں کے اندر تو نیب کے خلاف کیا ہے؟ نیب کے خلاف بھی تو کچھ ہونا چاہیے. نیب کے اپنے لوگوں کے احساسے کیوں نہیں چیک ہونے؟ ان کے بھی ہونے چاہیے کہ بھرتی ہونے سے پہلے کون کیا تھا اور بعد میں کیا ہے. تو یہ ہم اگر یہ کہتے ہیں کہ گورنمنٹ کے اس وقت کے جتنے اتحادی یا الائز ہیں، ایم کیو ایم کے خلاف مقدمات سے بند، باپ کے خلاف مقدمات سے بند، ان کے بے شمار فردوس عاشق عوان سے لے کر کس کے خلاف نہیں تھے، سارے بند. کسی کے خلاف چل رہے ہیں؟ کوئی نہیں چل رہا. چلیے مراد صاحب سے پوچھ لیتے. مراد صاحب یہ کہیں نہ کہیں ڈیول سٹینڈرڈ نظر آ رہا ہے. ایک ویری کوئک اف یو الاؤ. نہیں اب میری باری. ذرا مجھے مراد صاحب کی گفتگو سننے دے. جی مراد صاحب یہ ریفرنس ڈال رہے ہیں اپوزیشن کے اوپر، جب اپنی اتحادیوں کی بات آتی ہے تو وہ ریفرنس رد ہو جاتے ہیں. یہ آپ بھی جانتے ہیں کہ ایسے رد نہیں ہوتے. ایسے کیسے رد ہو گئے؟ کون سا فیصلہ ہوتا ہے؟ کس فیصلے میں لکھا ہوا ہے کہ جی ریفرنس رد ہو جاتے ہیں؟ جی فرمائیے. دیکھیں بینش سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے دو بندے ایک پارٹی کے بلائے ہوئے ہیں اور پی ٹی آئی کا ایک بندہ بلایا ہوا ہے. سر الگ الگ پارٹی کے ہیں. میں اختلافی نوٹ یہاں پہ ڈال رہا پارٹی ہے سر. کیا ہو گیا؟ بالکل بھی نہیں. یہ پی ڈی ایم پاکستان ڈاکو موومنٹ کے دونوں لوگ ہیں اور آپ نے اکیلا بندہ پی ٹی آئی کا بلایا ہوا ہے. سو اس لیے میں اختلافی نوٹ صرف آپ کے ساتھ جمع کروا رہا ہوں اینڈ دیٹس اٹ. دوسری بات پہ آگے چلتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ نون لیگ نے کبھی پیسے باہر سے پاکستانیوں سے نہیں لیے کیونکہ انہوں نے اس ملک میں پاکستانیوں کے ساتھ جو کیا ہے، جو لوٹا اس ملک کو، اربوں خربوں روپے نہیں، اربوں خربوں ڈالر چوری کیے اس ملک کے اور اس عوام کے، اس ٹیکس پیئر کے. سو اس لیے نو پروف کہنا بڑا آسان ہے. کیونکہ میں بتاتا ہوں پروف کی مشکل کیوں ہے. کیونکہ یہ 40 سال سے ماسٹر بن چکے ہیں چوری کے. انہوں نے اتنا اس چیز کو امپرووائز کر لیا ہوا چوری کرنے کو اور چھپانے کو کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتی ہیں. اینڈ پہ کہتے ہیں ہم نے کبھی پیسے نہیں دیے لوگوں کو جلسے جلوسوں پہ آنے کے لیے. میں نے لائیو ریکارڈنگز کل سنی ہیں. لوگوں کو کھانے آفر ہو رہے تھے، لوگوں کو پیسے آفر ہو رہے تھے، اور سب سے افسوس کی بات کہ ان کو دونوں چیزیں نہیں مل رہی تھی وہاں کے. وہ اس بات پہ گلا کر رہے تھے کہ نہ ہمیں کھانا ملا ہے جس لالچ میں ہمیں لے کر آئے ہیں، جو پیسوں کی لالچ دی ہے پیسے بھی نہیں ملے، کھانا بھی نہیں ملا. اور اس عورت نے اسپیشلی پوائنٹ آؤٹ، ایک عورت نے کر کے کہا کہ یہ دیکھیں میں اپنی وین بھر کے لائی ہوئی ہوں اور ابھی تک مجھے کچھ نہیں ملا. دیکھیں آج جو پی ڈی ایم چل رہی ہے وہ صرف آپ میڈیا، ان کو چاہیے میڈیا کا شکریہ ادا کریں، یا پتہ نہیں میڈیا کے ساتھ کیا یہ کر رہے ہیں کہ میڈیا صرف پی ڈی ایم کو چلا رہی ہے، ورنہ ان کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے عوام کے ساتھ. ان کا صرف سیلف انٹرسٹ ہے بینش. یہ صرف سیلف انٹرسٹ پہ چل رہے ہیں. ان کا اگر اتنا انٹرسٹ ہوتا نا پاکستانی عوام کے لیے اور اتنا درد ہوتا جس طرح کہ یہ دکھی ڈائیلاگ بناتے ہیں آگے ٹی وی پہ بھی اور اپنی تقریروں میں بھی، تو پھر یہ ملک کا وہ حال نہ کرتے جو یہ ملک کا حال کر کے گئے. یہ ملک کا دیوالیہ نکال کے نہ جاتے جہاں پہ ملک کا دیوالیہ نکال کے گئے. ملک ایک بینکرپسی کے بالکل کنارے پہ کھڑا تھا جہاں پہ یہ ملک چھوڑ گئے. مراد صاحب پی ٹی آئی کو میڈیا نے بڑا کور کیا، 126 دن کے دھرنے کو میڈیا نے بہت کور کیا. ان سے زیادہ پی ڈی ایم سے زیادہ، پی ڈی ایم میں تو دم خمی نہیں ہے جتنا ہم لوگوں نے عمران خان صاحب کے دھرنے اور ان کو کوریج دی تھی. لیکن سر 2.5 سال سے تو آپ حکومت میں ہیں، 3 سال ہو گئے ہیں سر. اب کب تک ان کے اوپر بلیم کریں گے؟ کیا پورے 5 سال؟ میں صرف یہ جاننا چاہتی ہوں کہ میں مراد راز صاحب سے کب کوسچن کر سکتی ہوں؟ جی جی آج ابھی جی 40 سال کا ٹوٹا ہوا سسٹم ہے بینش. آپ کہتی ہیں 2 سال میں کیوں نہیں ٹھیک ہوا؟ 40 سال کا ٹوٹا ہوا سسٹم. ایک ادارہ، میں پنجاب حکومت کے اندر ہوں، ایک ادارہ اپنا کام نہیں کر رہا تھا. ایک، میں نے 5 سال اپوزیشن میں گزارے ہیں ایز این ایم پی اے. پچھلے 5 سال میں نے اسمبلی میں کھڑے
کھڑے ہو کے میں نے اسمبلی میں کھڑے جب ان سے پوچھا, میں نے کہا جی اگر ایک ادارہ بھی کام کر رہا ہے نا پنجاب کے اندر, میں ریزگنیشن دینے کے لیے تیار ہوں. جب میں اپوزیشن میں تھا 5 سال میں نے ان کو چیلنج کیا, انہوں نے ایک دفعہ مجھے نہیں آ کے کہا کہ ہاں جی یہ ادارہ کام کر رہا ہے آپ ریزگنیشن دیں. ٹوٹا ہوا 40 سال کا سسٹم بینش دے کے آپ سب پوچھتے ہیں او جی یہ کیوں نہیں ٹھیک ہوا, یہ کیوں نہیں ٹھیک ہوا. او بھائی جڑیں تباہ کی ہوئی ہیں, ڈپارٹمنٹس کی, لوگوں کا مائنڈ سیٹ تباہ کیا ہوا ہے, اس ملک کی ایبسولوٹ تباہی ہوئی ہے. I'm really sorry, today was one of those days کہ جب میرے پاس پروگرام کا وقت کم تھا. تھینکس ٹو دا پرائم منسٹر, کیونکہ ان کی بیچ میں پریس ٹاک آ گئی تھی. انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں سے میں منڈے کو ملاقات کروں گی. تینوں پینلسٹ کا بہت بہت شکریہ اور آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. لک آفٹر یور سیلف. اللہ حافظ.